अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस वक्त हम पहुंच आए हैं टेक्सला म्यूज़ियम की सबसे ज़्यादा दिलचस्प और सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव गैलरी में। ये सामने पहिया, ये दरवाज़े की कुंडियाँ, ताले, तालों की चाबियाँ, ये मुख्तलिफ़ किस्म की मादनियात के नमूने जो वहाँ से दरियाफ़्त हुए हैं। इस गैलरी को मैं साइंसी गैलरी भी कहता होता हूँ। साइंटिफिक और सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग गैलरी। ये मुख्तलिफ़ किस्म की मादनियात, ये बाट और घोड़े की लगामें लोहे से बनी हुई, ये ऊपर जराही के आलात, यानी इस दौर में भी यहाँ पे जराही ऑपरेशन का फ़न अपने अरूज पे था। ये सबसे ऊपर कुम्हार के औज़ार, ये आगे सिपाही के हथियार, ये लोहे की डालें, ये चाकू और खंजर, और ये तलवारें। आगे किसान के औज़ार जिनमें कुल्हाड़ी, कुदाल और दूसरे औज़ार, ये द्रांतियाँ और ये फिर तलवारें। ये सुनार के औज़ार जिसमें कसवटियाँ और मुख्तलिफ़ चीज़ें। ये सिक्के बनाने के सांचे जिनमें मुख्तलिफ़ तरह के सिक्के ढाले और तैयार किए जाते थे। ये दूसरे औज़ार। ये लोहार के औज़ार दिखाए जा रहे हैं, धूकनी वगैरह। ये मिट्टी का एक कंटेनर, ये मिट्टी के बने हुए खूबसूरत बर्तन, छोटे बड़े बर्तन। यहाँ पे हम आपको एक इंतहाई इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाने जा रहे हैं। ये रिटार्ट है जो अमले कशीद के लिए, जिस तरह गुलाब का अर्क या दूसरी चीज़ें हासिल की जाती हैं, ये उस दौर में यहाँ के बासी इसकी मदद से अर्क वगैरह कशीद किया करते थे। ये मिट्टी के मुख्तलिफ बर्तन, ये प्लेटें, ये मिट्टी की प्लेटें और मिट्टी के मुख्तलिफ बर्तन, ये गिलास बहुत ही खूबसूरती से तैयार किए गए थे। ये मुख्तलिफ़ किस्म के बर्तन, ये कूज़े, ये उस दौर के कारीगरों की महारत और हुनरमंदी का मुँह बोलता सबूत। इंतहाई नफासत के साथ बनाई गई ये मिट्टी की चीज़ें इस शोकेस में मुनक्कश बर्तन, उस दौर में जो मिट्टी के बर्तनों पे नक्श नगार बनाए जाते थे वो रखे गए हैं। ये बखूबी देखे जा सकते हैं। ये कांसी के बर्तन जिनमें
مختلف قسم کے روزمرہ استعمال کے برتن، یہ مٹی کا ایک اور کنٹینر، مرتبان بھی اس کو کہتے ہیں، یہ مٹی کے بنے ہوئے خوبصورت کھلونے، بچوں کے کھیلنے کے لیے مختلف چیزیں، مختلف قسم کے کھلونے جس میں پہیے کا استعمال بھی واضح نظر آ رہا ہے، یہ لوہے کے بنے ہوئے برتن، روزمرہ استعمال میں کھانے پینے کے عمل میں استعمال ہونے والی چیزیں، یہ فولڈنگ کرسی جس کو فولڈ بھی کیا جا سکتا ہے، یہ بھی کھانے پینے کے تیاری میں استعمال ہونے والے اوزار لوہے سے بنے ہوئے، یہ لوہے کی بنی ہوئی مزید اشیاء، یہ لوہے کا گڑھا اور دوسری چیزیں، یہ گلاس، جگ، یہ مزید برتن، بڑی پرات اور چھوٹے دوسرے برتن، یہ پوجا پاٹ میں استعمال ہونے والی مختلف قسم کی چیزیں، یہ کچھ مٹی کے نیچے بنے ہوئے ماڈل بھی موجود ہیں، یہ بھی پوجا سے متعلق چیزیں، یہ پکی مٹی اور اس طرح کے، یہ جو سامنے آپ کو چیز نظر آ رہی ہے یہ اس دور کی تحریر کے نمونے ہیں جنہیں ہم تو نہیں پڑھ سکتے، البتہ ماہرین پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ درخت کی چھالوں پہ، پتوں پہ، لکڑی پہ لکھے ہوئے مختلف طرح کی تحریریں جو گندھارا کی زبان میں تحریر شدہ ہیں، یہ پتھر پہ بھی کچھ تحریریں لکھی ہوئی ہیں، یہ پتھر پہ ایک تحریر آرامی زبان میں کہا جاتا ہے کہ یہ تحریر ہے، ماہرین ہی بہتر جانتے ہیں کہ اس پہ کیا لکھا ہوا ہے، لیکن یہ بہت بڑا کتبہ، بہت بڑی پتھر کا ایک حصہ ہے جس کے اوپر یہ تحریریں موجود ہیں۔ یہ پہیے والی گاڑی جس کی اطراف میں واضح طور پہ پہیے دیکھے جا سکتے ہیں، لوہے سے بنی ہوئی یہ گاڑی ہے، امتداد زمانہ کے سبب یہ بوسیدہ ہو چکی ہے۔ یہ چکیاں اور مختلف قسم کے برتن، آون دستے، مسالہ وغیرہ پیسنے کے لیے، یہ مٹی کے مختلف مرتبان جو چیزوں کو ذخیرہ کرنے کے کام آتے تھے، بہت بڑے بڑے مرتبان جو کھدائی کے دوران مختلف جگہوں سے دریافت ہوئے تھے۔ ناظرین، ساتھ دینے کا بہت بہت شکریہ۔